साथ एक घंटे आप लोग दरूद शरीफ पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना शफीअना नबीना हबीबना तबीबना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सलातो व सलाम अलैहि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नवाज शरीफ का मतलब पेश खिदमत है। हालात हैं इसी के मद्देनजर कहेंगे तो इस वक्त पढ़ना ज़्यादा जरूरी है। बाद में फिर पुरानी हो जाएगी तो फिर शायद पढ़ी ना जा सके। खुदा नाराज है हम पर मकीने गुंबदे खजरा। खुदा नाराज है हम पर मकीने गुंबदे खजरा। खुदा नाराज है हम पर मकीने गुंबदे खजरा। करे सजदा कहाँ जाकर मकीने गुंबदे खजरा। करे सजदा कहाँ जाकर मकीने गुंबदे खजरा। शेर खास तौर से कि खुले मस्जिद के दरवाजे दुआ मकबूल हो जाए। खुले मस्जिद के दरवाजे दुआ मकबूल हो जाए। खुले मस्जिद के दरवाजे दुआ मकबूल हो जाए। करम हो गम के मारो पर मकीने गुंबदे खजरा। करम हो गम के मारो पर मकीने गुंबदे खजरा। ज़माना हो गया दुश्मन नहीं मुश्किल कुशा कोई। ज़माना हो गया दुश्मन नहीं मुश्किल कुशा कोई। ज़माना हो गया दुश्मन नहीं मुश्किल कुशा कोई। हुआ जैसे बपा महशर मकीने गुंबदे खजरा। हुआ जैसे बपा महशर मकीने गुंबदे खजरा। ज़बानों पर वजीफा है यही धड़कन भी रटती है। ज़बानों पर वजीफा है यही धड़कन भी रटती है। ज़बानों पर वजीफा है यही धड़कन भी रटती है। लिखा है नाम हर दिल पर मकीने गुंबदे खजरा। लिखा है नाम हर दिल पर मकीने गुंबदे खजरा। नहीं मुमकिन मिटाना है मुसलमानों को दुनिया से। नहीं मुमकिन मिटाना है मुसलमानों को दुनिया से। नहीं मुमकिन मिटाना
ابھی دنیا کہے محور مکین گنبد خضرا، ابھی دنیا کہے محور مکین گنبد خضرا. یہ شیخ خاص طور سے شامل ہو جائیں آمین کہہ کے کہ ہوائیں بڑھ کے آ جائیں گرا دے قصر شیطانی، ہوائیں بڑھ کے آ جائیں گرا دے قصر شیطانی، ہوائیں بڑھ کے آ جائیں گرا دے قصر شیطانی، سکون طاری ہو عالم پر مکین گنبد خضرا، سکون طاری ہو عالم پر مکین گنبد خضرا. شعر آخر سماعت فرمائیں حضرات کہ تلافی ہی تلافی ہو سراپا لفظ میں عاشق، تلافی ہی تلافی ہو سراپا لفظ میں عاشق، تلافی ہی تلافی ہو سراپا لفظ میں عاشق، پڑھوں ایک نعت یوں کہہ کر مکین گنبد خضرا، پڑھوں ایک نعت یوں کہہ کر تلافی ہی تلافی ہو سراپا لفظ میں عاشق، تلافی ہی تلافی ہو سراپا لفظ میں عاشق، پڑھوں ایک نعت یوں کہہ کر مکین گنبد. سبحان اللہ سبحان اللہ.